उनका इलाज करने वाले अंबिया का दरवाज़ा बंद कर दिया तो ये खुदा के रहम के खिलाफ है। फिर ये रहम तो नहीं उम्मत पे, खुदा की तरफ से नौज़ुबिल्लाह एक बेरहमी का सलूक हो। और अल्लाह ताला फरमाता है कि कुन तुम खैरा उम्मतिन, तुम तमाम अंबिया की उम्मतों से सबसे बेहतरीन उम्मत हो। तो बेहतरीन उम्मत के साथ खुदा ताला बेरहमी का सलूक करे तो बेहतरीन क्या हुई। अब देखें कुरान पाक क्या फरमाता है। अंबिया की दो किस्में होती हैं, एक वो जो नई शरीयत लेकर आते हैं, नया दीन जारी करते हैं। वो नबी उस वक्त आया करता है जब पहला दीन या तो उसकी तालीमात महफूज ना रहें, उनमें तहरीफ हो चुकी हो, उनमें कमी बेशी पैदा कर दी गई हो, तो फिर नया नबी आता है जो नया दीन नई शरीयत लाता है। या पहले दीन में जो मसाइल हैं वो नए ज़माने के मसाइल और मुश्किलात का हल ना पेश कर रहे हों, पहले दीनों की तालीमात उस ज़माने में कारगर ना हो, तो फिर नया नबी आता है जो नई शरीयत और नया दीन पेश करता है जो उस ज़माने के मौजूदा मसाइल का हल बताए। तो कुरान पाक फरमाता है कि कुरान करीम मुकम्मल शरीयत है और साथ ही फरमाया कि मैं इसकी क़यामत तक हिफाजत करूँगा। तो इन दोनों बातों ने हमें यह समझाया कि ऐसा नबी जो नई शरीयत और नया दीन पेश करे और इस्लाम की शरीयत को मनसूख कर दे, उसके आने की दुनिया में ज़रूरत नहीं है, वो अब नहीं आएगा। दूसरी किस्म के अंबिया वो होते हैं जो ना पहली शरीयत को मनसूख करते हैं ना नई शरीयत लाते हैं, बल्कि खुद भी पहली शरीयत पे अमल करते हैं और दुनिया को भी पहली शरीयत पे अमल करने की तबलीग करते हैं। और देखें हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इब्राहीमी दीन पेश किया, आपने पहले अंबिया के दीनों को मनसूख कर दिया। उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, दोनों बेटे दोनों नबी हैं। दोनों नबी होने के बावजूद इन्होंने अपने बाप के इब्राहीमी दीन को मनसूख नहीं किया, ना नया दीन पेश किया। दोनों बेटे नबी होने के बावजूद खुद भी इब्राहीमी दीन पे अमल करते थे और लोगों को भी इब्राहीमी दीन की तबलीग करते थे। याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते हैं। ये दोनों बाप बेटा नबी हैं, नबी होने के बावजूद इन्होंने दीन इब्राहीमी को मनसूख नहीं किया, खुद भी इब्राहीमी दीन पे अमल किया, लोगों को भी इब्राहीमी दीन की तबलीग की। तो ये एक ही घराने के अफराद, इनका जिक्र करके खुदा ताला ने हमें ये समझा दिया कि अंबिया की दो किस्में होती हैं। तो ये बात कि ऐसा नबी उम्मत में आ सकता है कि नहीं, उसके आने की जरूरत पैदा होगी या नहीं, जो खुद भी इस्लामी शरीयत पे अमल करे और लोगों को भी इस्लामी शरीयत की तबलीग करे। जब हम इस सवाल पे गौर करते हैं तो कुरान पाक सूरत साफ़ात में फरमाता है कि वलकत ज़ल्ला कबलहुम अक्सरुल अव्वलीन, पहले कौमों की अक्सरियत खराब हो गई, पहली कौमों की अक्सरियत खराब हो गई। तो फिर क्या हुआ, अगली आयत में फरमाया वलकद अरसलना फीहिम मुनज़िरीन, तो हमने उन लोगों में अपने नबी भेज दिए। इस आयत ने बताया कि खुदा ताला का दस्तूर ये था कि जब कौमों की अक्सरियत में बिगाड़ पैदा होता था तो खुदा ताला नबी की बासत किया करता था। अगर हमारी उम्मत में क़यामत तक हमारी उम्मत की अक्सरियत दुरुस्त रहेगी, हमारी उम्मत में बिगाड़ नहीं आएगा, तो फिर ये आयत बताती है कि हमारी उम्मत को किसी खादिम इस्लाम नबीउल्लाह के आने की जरूरत नहीं है। एक और मकाम पे देखें, कुरान करीम ने हमें एक ये भी उसूल समझाया। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह यूसुफ की आखिरी आयत में, लक़द काना फी क़ससिहिम इबरतुल उलिल अलबाब, अंबिया के वाक़यात में अक्लमंदों के लिए सबक है कि हम हर मसले की तहकीक के लिए कुरान करीम की बयान करदा तारीख़ अंबिया को पढ़ें। कुरान करीम फरमाता है कि इन्ना अनज़लना तौराता, हमने तौरात नाज़िल की मूसा अलैहिस्सलाम, फीहा हुदम व नूर, उसमें हिदायत भी मौजूद थी, खुदा का नूर भी मौजूद था। क्या मतलब, उसमें तहरीफ नहीं हुई थी, उसमें कमी बेशी रद्दो बदल नहीं आया था, और उस जमाने के मसाइल का हल भी उसमें मौजूद था। शरीयत मौजूद थी, महफूज थी,
لیکن فرمایا کہ شریعت کے ماننے والے وہ انتشار کا شکار ہو چکے تھے، وہ وحدت کی لڑی میں منسلک نہیں گئے تھے، وہ بات بات پہ اختلافات میں مبتلا تھے، عمل بگڑ گئے تھے، کوئی ذرائع کی آیت کی ایک تشریح کر رہا ہے، دوسرا اس کے مخالف کر رہا ہے، تو خدا تعالیٰ فرماتا ہے اگلے فکر میں یحکموا بہا النبیون الذین اسلموا للذین ہادوا، بنی اسرائیل میں ہم نے جب اختلافات پیدا ہوئے، جب وہ امت فرقہ بندی کی لپیٹ میں آئی، تو ہم نے ان کی رہنمائی کے لیے ایسے انبیاء بھیجے یحکموا بہا، جو تورات کی تعلیمات کے مطابق بنی اسرائیل کی امت کے دینی اختلافات کا فیصلہ کیا کرتے تھے، نئی بات نہیں پیش کیا کرتے تھے۔ اب یہ آیت ہمیں سمجھا رہی ہے کہ بنی اسرائیل میں تورات موجود تھی، محفوظ تھی، اس کے اندر بنی اسرائیل کی قوم کے مسائل کا حل بھی موجود تھا، لیکن امت ساری آپس میں انتشار کی لپیٹ میں آ چکی تھی، تو ان کے دینی اختلافات کو دیکھ کر خدا تعالیٰ نے ان کے دینی اختلافات کا فیصلہ کرنے کے لیے حکم کے طور پر بنی اسرائیل میں انبیاء بھیجے، جو خود بھی تورات کی تعلیمات پہ عمل کرتے تھے اور بنی اسرائیل کو بھی تورات کی تعلیمات کی تبلیغ کرتے تھے، اور ان کے دینی اختلافات کا صحیح حل پیش کرتے تھے کہ جو تشریح تم کرتے ہو وہ درست نہیں، جو تشریح مجھے خدا نے سمجھائی ہے وہ کافی ہے۔ اب اس آیت پہ جب غور کریں تو پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اگر ہماری امت قیامت تک وحدت کی لڑی میں پیروئی رہے گی، ہماری امت پر اختلاف اور انتشار کا زمانہ نہیں آئے گا، تو پھر ہماری امت کو کسی خادم اسلام نبی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اگر ہماری امت وحدت سے محروم ہو جائے گی، انتشار اس میں پھیل جائے گا، بات بات میں اختلافات جنم لیں گے، تو پھر یہ آیت کہتی ہے کہ ہماری امت کو ایسے نبی کے آنے کی ضرورت موجود ہے جو خدا سے فیض پا کر، خدا سے عرفان حاصل کر کے دینی مسائل کے اختلافات کا تصفیہ کرے۔ یہی وجہ ہے، اب دیکھیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن پہ خدا نے آیت خاتم النبیین کا نزول فرمایا، آپ سے زیادہ کوئی اس آیت کا مطلب نہیں سمجھ سکتا۔ اگر آپ یہ سمجھتے کہ میرے خاتم النبیین ہونے کا مفہوم یہ ہے کہ میرے بعد میری امت کو کسی خدمت اسلام کے لیے نبی کے آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کبھی بھی اپنی امت کو خدمت اسلام کے لیے مسیح نبی اللہ کے آنے کی بشارت نہ دیتے۔ درست۔ لیکن آپ نے آیت خاتم النبیین کے نزول کے باوجود، تمام باتوں کا عرفان سب سے بڑھ کر پانے کے باوجود، اپنی امت کو خدمت اسلام کے لیے مسیح نبی اللہ کے آنے کی بشارت دے کر ہمیں سمجھا دیا کہ خدمت اسلام کے لیے مسیح نبی اللہ کا آنا میرے مقام خاتم النبیین کے خلاف ہے، نہیں ہے۔ چنانچہ تمام فرقے ان بشارات کی سچائی کے قائل، وہ تمام فرقے اس بشارت کی سچائی کا اعتقاد رکھ کر اس بات پہ اجماع کر رہے ہیں کہ خدمت اسلام کے لیے کسی نبی کا آنا آیت خاتم النبیین کے خلاف نہیں۔ اور یہ بھی بالکل درست ہے کہ امت میں اختلافات ہو چکے ہیں، اس سے بھی کوئی انکار نہیں کر سکتا، اس لیے ایک خادم اسلام نبی کی ضرورت ہے۔ اچھا، اب ایک عام مشہور ترجمہ یہ بھی کیا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، تو یہ آخری کا مفہوم کیا ہے؟ یہ بات بھی قابل غور ہے کہ اگر خاتم النبیین کا مطلب ہے آخری نبی، تو پھر تمام فرقے ایک طرف ترجمہ کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم